अस्सलामु अलैकुम वरहमत llahi वबरकातुहू। जी आज का हमारा जो ऑर्डर है अल्हम्दुलिल्लाह रेडी है और ये बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। बिल्कुल सिंपल में है लेकिन बहुत ज़्यादा मज़बूती में है और इसका ये जो फ्लावर बना ऊपर ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और ये बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। इसमें माशाल्लाह काफ़ी कलर जो हैं वो तैयार हुए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये आज का जो ऑर्डर है ये आपके सामने है। आप मेरी वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। आप भी इस तरह घर में बैठे कारोबार कर सकते हैं, लाखों कमा सकते हैं। उसके लिए आपको मेरी आज की वीडियो को मुकम्मल देखना पड़ेगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और हर वीडियो में प्यारे से प्यारा डिज़ाइन आपको देखने को मिले। और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अल्लाह पाक आपके इल्म में, रिज़्क़ में, खुशियों में, माल में, घर में, औलाद में खैर व बरकत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। जी ये इसी जो फ्लावर वाला डिज़ाइन है माशाल्लाह ये उसी में ही और कलर है, ब्लू कलर है, इसमें मरचंडा कलर, इस तरह काफ़ी ज़्यादा इसमें कलर तैयार हुए हैं। माशाल्लाह सारे कलर ही बहुत खूबसूरत हैं। कुछ तो मैं रिकॉर्ड कर पाती हूँ, कुछ नहीं। बाकी ये जितना भी ये जो डिज़ाइन है ना इसमें माशाल्लाह काफ़ी कलर आज तैयार हुए हैं। और ये जो दूसरा डिज़ाइन है ये भी पैक हो रहा है, ये भी खूबसूरत डिज़ाइन है माशाल्लाह। इसका भी हमें काफ़ी ऑर्डर आ रहा है। तो बाकी सिर्फ मैं सबसे पहले जो बात करना चाहूँगी वो ये कि मेरी जो चंद बहनें मेरे साथ राब्ते में हैं, बात करती हैं, तो वो कहती हैं कि सिस्टर अगर आपके यहाँ से हम जूता 700 का लेंगे तो हम आगे कितने का सेल करेंगे। अब देखिए मेरी बात सुने, 700 का तो चप्पल जूता भी ठीक से प्यारा सा नहीं आता कि आजकल महंगाई इतनी ज़्यादा है कि हम बाज़ार जो है ना चप्पल जूता लेने जाएं ना वो भी हमें मुनासिब जो है ना प्राइस में नहीं मिलता। और हम खुद कहती हैं कि महंगाई बहुत ज़्यादा है, बाज़ार जाते हैं पैसों का पता नहीं चलता। तो ये सब तो अब आप खुद देखें कि ये तो जो है फैंसी जूते हैं, अच्छे वाले जूते हैं माशाल्लाह। डिज़ाइनिंग भी आपके सामने है, हर चीज़ आपके सामने है। तो इसकी तो प्राइस जो है ना दुकान पे 2000 के करीब है। अब देखें जो जूता दुकान से 2000 के करीब 1800 2000 में मिल रहा है वो अगर जूता 700 में मिले तो क्या इसमें कोई मुनाफा नहीं है। सिर्फ बात होती है समझने का अंदाज़। बाकी हम बस इस तरह बाज़ दफ़ा कुछ ज़्यादा ही हम जो है ना वो सोचना शुरू हो जाते हैं। तो बाकी अगर आप हिम्मत करें, पैसे लगाएं और इसी अपने कारोबार को आप लाखों में बढ़ा सकते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। हमारा भी कोई शुरू से ये कारोबार इस तरह नहीं था। मैंने पहले भी बताया पहली वीडियो में भी कि हमने खुद हिम्मत की है, खुद मेहनत की है कि मार्केटों में, दुकानों में सैंपल खुद जा के दिखाए हैं। जो लोकल सफ़र किए हैं, दूर दराज शहरों में, ज़िलों में जाकर हमने अपना जो माल है ना उसके सैंपल दिखाए हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज इस मेहनत का इस तरह का हमें फल मिला है कि हमें कहीं भी जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, हमें घर बैठे ही ऑर्डर मिलते हैं। तो हर काम के पीछे मेहनत तो करनी पड़ती है। अगर आज दूसरे कारखानों में मेहनत करने वाला कारीगर खुद का कारखाना बना सकता है, खुद के कारखाने का मालिक बन सकता है, घर बैठे ऑर्डर आ सकते हैं, इतना माशाल्लाह काम अच्छा चल सकता है, तो फिर क्या आप नहीं घर बैठे ये कर सकते। बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। बस पता नहीं आप क्या करते हैं कि आप मैसेज पे सारी डिटेल पूछ के बिना लास्ट में जवाब होता है जी महंगे बहुत हैं। तो ज़रा मेरी
ساری بہنیں صرف اتنا بتائیں کہ بازار میں ہم جو جوتے لے کے آتے ہیں کیا وہ 700 میں ہمیں اچھے والا گارنٹی والا جوتا ملتا ہے؟ 600 میں اچھے والا گارنٹی والا اگر جوتا ملتا ہے تو وہ لازمی مجھے بتائیے گا۔ تو ہم تو ساتھ گارنٹی کے ساتھ کہہ رہے ہیں۔ اور باقی دوسری بات وہ یہ کہ آپ کی تسلی اگر نہیں ہے تو آپ کو تو وزٹ کرنے کا بھی میں کہتی ہوں، آپ وزٹ کریں، ہمارے کارخانے پہ چیک کریں، ٹھیک ہے۔ باقی اس کے علاوہ ہمارا ماشاءاللہ الحمدللہ مال بہت زیادہ جو ہے نا وہ سیل ہو رہا ہے، لیکن یہ میں نے آپ سب کی سہولت کے لیے میں نے سوچا کہ چلیں جو میری بہنیں گھر بیٹھے کام کرنا چاہتی ہیں یا جو بھائی دکاندار ہیں ان کے لیے چلیں یہ جو سہولت ہے ان کو مل جائے گی کہ ویڈیو میں دیکھیں، رابطہ کریں اور مال منگوائیں۔ باقی ماشاءاللہ ہمارا جدھر مال جا رہا ہے مارکیٹوں میں وہ گھر بیٹھے ہی جا رہا ہے، ہمیں کوئی بھی اس پہ محنت نہیں کرنی پڑ رہی۔ تو اگر آپ 1 ماہ 20 دن 10 دن کی محنت کر کے دکانوں میں مارکیٹوں میں سیمپل دکھا کر آپ اچھے اپنے گاہک بنا سکتے ہیں تو اس میں کوئی بھی مشکل نہیں ہے۔ میری بہنیں گھر بیٹھے سوشل میڈیا کے ذریعے سیل کر سکتی ہیں، واٹس ایپ پہ اسٹیٹس لگا کر، انسٹاگرام پہ، فیس بک پہ، یہ بھی بالکل بھی مشکل نہیں ہے۔ باقی آج میں بہت ہی جو اہم بات ہے وہ یہ کہوں گی کہ یوٹیوب پہ آنے کا جو میرا مقصد ہے وہ بالکل یہ خالی مال سیل کرنا ہی ہے۔ مال الحمدللہ ہمارا اچھا جو ہے نا آرڈر آ رہا ہے، کوئی بھی اس میں نہیں ہے مشکل۔ تو صرف ایک میری تھی خوشی کہ میں اس طرح ویڈیوز بناؤں، تو میں یوٹیوب پہ اس طرح آئی کہ چلے ہم اپنا کام جو ہے نا وہ آپ تک پہنچاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر میرا چینل چل جائے یوٹیوب کا تو میری جو نیت ہے وہ صرف اس کے پیچھے یہ ہے کہ میں اپنے بچوں کے لیے، میرے پاس ماشاءاللہ الحمدللہ بچے بہت زیادہ قرآن کی تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں، میرا شوق ہے کہ میں اپنے بچوں کے لیے نا خود کا جامعہ بناؤں اور فی سبیل اللہ تعلیم دوں۔ میری صرف اس کے پیچھے اگر نیت ہے وہ یہ ہے۔ باقی الحمدللہ اللہ پاک کا دیا سب کچھ ہے، اولاد ہے، گھر ہے، پیسہ ہے، سب کچھ ہے اللہ پاک ہم سب ہمارے کاروبار میں، سب کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ سب کے لیے دعا کیا کریں۔ اگر میری آج کی جو میں نے آپ سے اپنی نیک نیت شیئر کی ہے، جس کو بھی پسند آئے وہ لازمی مجھے سپورٹ کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ پاک آپ سب کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرمائے اور ہمارے کاروبار کے لیے ماشاءاللہ لازمی کہہ دیا کریں، الحمدللہ کہہ دیا کریں۔ اور ایک پیارا سا کمنٹ لازمی میری آج کی ویڈیو پہ کر دیجئے گا کہ میری آج کی ویڈیو کس کس کو پسند آئی، میری آج کی بات کس کو پسند آئی، کہ یوٹیوب پہ جو آنے کا مقصد ہے نا وہ میرا صرف یہی ہے۔ باقی دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، وسیلہ جو ہے ہم جیسے انسانوں کا بنایا ہوا ہے، باقی دینا اللہ تعالیٰ کی ذات نہیں ہے۔ اگر تو آپ سب کا ساتھ رہا تو انشاءاللہ عز و جل میری جو نیت ہے وہ لازمی پوری ہوگی، اور اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ عز و جل وہ ہماری خود کی کمائی سے بھی ضرور پوری ہو جائے گی۔ باقی یہ صرف ایک میری خود کی جو خوشی ہے، سوچ ہے، تو اس کو لے کے میں اس طرف چل پڑی ہوں۔ باقی پیارا سا اچھا سا خوبصورت سا کمنٹ کر دیجئے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے اور بالکل بھی پریشان نہ ہوں۔ جس نے بھی کام کرنا ہے وہ لازمی رابطہ کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ گھر بیٹھے ہماری طرح اچھا کاروبار کر سکتے ہیں۔ جی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔